बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बानी एमक्यूएम पर आयद पाबंदी को हटवाने के लिए एक आईनी दरख्वास्त निसार पंवर साहब ने दायर की थी, जिसका नंबर 4997/2022 था, जिसकी पादाश में निसार पंवर साहब लापता कर दिए गए। वो बाजियाब हो चुके हैं और इस केस की समाअत ऑटो फिक्सेशन जो सिस्टम है सिंध हाई कोर्ट का, उसके मुताबिक 19 अक्टूबर को मुकर्रर की गई थी। लेकिन वो कौन सी तकनीकी वजूहात आई हैं, पैदा की गई हैं, जिसकी वजह से इस केस की समाअत बगैर किसी कार्रवाई के 13 जनवरी शो की जा रही है। क्या मामला है? मैंने कल की जो 19 अक्टूबर है उसकी कॉज लिस्ट भी चेक की है, तमाम जजेस का कॉज लिस्ट का जो डाटा है वो चेक किया है। उससे क्या पता चल रहा है आपको तफसीलात से आगाह करूंगा। लेकिन इसके साथ ही जी हाँ, हम बेशतर मौक़ों पर ये कहते रहे हैं, फारूक समी भी कहते रहे हैं, अरमान साबिर भी ये कहते रहे हैं, और बहुत सारे लोग ये कहते रहे हैं कि जी जो कामरान टसूरी की तकर्री हो या जो एमक्यूएम के अंदर के इश्यूज़ हैं वो बहुत संगीन हो चुके हैं, इल्ज़ामात एक दूसरे पर लगाए जा रहे हैं, और कुछ जो क़यादत है एमक्यूएम की उसमें तफरीक पैदा हो चुकी है, इख्तलाफात हैं अपनी जगह पर, और ख़ासकर जो कामरान टसूरी हैं उनके इशू के ऊपर जब उनको बनाया गया, और इसके अलावा जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मामला चल रहे हैं, इस पर भी बहुत सारी जो क़यादत है एमक्यूएम की उसको तहफ़्फ़ुज़ात हैं। हमारे तहफ़्फ़ुज़ात और हमारी ख़बरों को जो हमने ब्रेक किया तो उस पर बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी ऐसी कोई हकीकत नहीं है। अब ARY न्यूज़ ने एक खबर ब्रेक की है और ये कहा है कि जी गवर्नर हाउस में एमक्यूएम पाकिस्तान और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और कामरान टसूरी यानी कि जो मुश्तरका तौर पर एक इजलास बनाया गया कि जिसमें कहा गया कि चूंकि ये मुआहदा हुआ था कि एमक्यूएम इमरान खान की हुकूमत से अलहदगी अख्तियार करेगी और उसके नतीजे में पीपल्स पार्टी जो अख्तियारात देगी कराची और शहरी सिंध के अंदर एमक्यूएम को, और इस सिलसिले में जो गारंटर्स थे मौलाना फजलुर रहमान और शहबाज शरीफ साहब थे। अच्छा जी, उन गारंटर्स और सब जितने भी किरदार हैं उन सब ने एक मीटिंग को अरेंज करवाया है, और वो मीटिंग बेसिकली जो बल्दियाती इंतखाबात हैं उसमें जो कानून है बल्दियात का, उसमें वो डिपार्टमेंट्स जो KMC के पास एक ज़माने में हुआ करते थे, फिर सिंध हुकूमत ने एक एक करके सब अपने पास रख लिए हैं, उनकी वापसी के हवाले से कुछ ना कुछ चीज़ें थी। बेसिकली ये सब लॉलीपॉप है, अदरवाइज तो इजलास और सारी चीज़ें कही जा सकती हैं। बताया गया है कि गवर्नर हाउस में होने वाले इस इजलास के अंदर आमिर खान मौजूद नहीं थे, और ARY ने कोट किया है आमिर खान को कि जी जब आमिर खान से ये पूछा गया कि ये इजलास हुआ है और इसमें आप नहीं थे, आपको नहीं बुलाया गया, तो उन्होंने कहा कि जी मुझे तो पता ही नहीं है इस इजलास का और मैं नहीं जानता। आमिर खान साहब के बारे में पहले भी मैं ये कह चुका हूँ कि एक वक्त था जब ये जो मुत्तहदा अपोजिशन का महाज बनाया था PDM में, जो भी बहरहाल था, उसमें आमिर खान साहब को कहने वालों ने, जो गारंटर्स थे या जो भी इसमें इस पूरे खेल के अंदर मौजूद हैं, उन्होंने ये यकीन दहानी कराई थी कि जी अगला जो गवर्नर होगा वो आमिर खान होंगे। फिर जाहिर है कि आपको पता है कि जी नाम चले गए, और शहबाज शरीफ ने किसके कहने पर, आमिर खान चूंकि एग्रेसिव थे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सूट नहीं करते थे, और उसके बाद नसरीन जलील साहिबा का नाम फाइनल किया गया, शहबाज शरीफ साहब को भेज दिया गया। वो इतना ही काम कर सकते थे, इससे आगे की उनकी बसात नहीं थी, और फिर आगे जाहिर है कि जिन्होंने रोकना था उन्होंने नसरीन जलील साहिबा का नाम रोक लिया, और अब कामरान टसूरी साहब को गवर्नर बना दिया गया पैराशूट के जरिए। और अब जाहिर है कि आमिर खान साहब जो है वो हमारे जो ज़राए हैं वो पहले भी कहते रहे कि जी उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया, और अब भी जो ना सिर्फ आमिर खान साहब हैं बल्कि उनकी साइड के लोग हैं या उनके सोच के मुताबिक जो लोग हैं और जो ये समझते हैं कि जी ये गलत है कामरान टसूरी साहब को बनाना, वो भी जो मौजूदा एमक्यूएम का जो सेटअप है उसके अंदर नाराज़ दिखाई देते हैं। लेकिन एमक्यूएम पाकिस्तान इन सारी चीज़ों की तरदीद करती चली आई है, और जाहिर है कि उसको राइट है कि जी वो कर सकती है। लेकिन अब जाहिर है कि वो जो हम बात करते थे अब वो नेशनल टीवी भी बात कर रहा है, और ख़ुद ARY न्यूज़ ने कोट किया है आमिर खान को के, और आमिर खान ने कहा कि जी उन्हें इस चीज़ का इल्म नहीं था। तो ये वो सिचुएशन है जिसको हम गाहे बगाए बताते रहे हैं, लेकिन एमक्यूएम पाकिस्तान के जो तर्जुमान हैं या जो लीडरशिप है वो कहते हैं कि जी इस तरह के कोई इख्तलाफ नहीं है, वो उनकी राय है जी और उनका पॉइंट ऑफ व्यू है, और बिल्कुल वैसे ही हम बयान करते हैं जैसे उनका होता है। लेकिन एक्चुअली जो हो रहा है वो यही है कि जी इख्तलाफात हैं, और ख़ासकर ये जो अभी ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं, इमरान खान कराची के अंदर पॉपुलर नज़र आए हैं। ऐसी सूरत हाल के अंदर जब इमरान खान को अच्छा खासा वोट मिला है और सैयद नैयर रज़ा
ان کے قریب قریب بھی نہیں پہنچے، اور اس کے اندر جو بائیکاٹ کا عنصر ہے وہ کھل کر سامنے آیا ہے، واضح طور کے اوپر آیا ہے، اور نیشنل میڈیا نے پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ 22 اگست 2016 کے بعد اس کو رپورٹ کیا ہے بانی ایم کیو ایم کے بائیکاٹ کے بیانی کو۔ تو اب نہ صرف سوشل میڈیا پر جو ہم ایک عرصے سے بول رہے تھے وہ تو اپنی جگہ چیزیں تھیں، اب نیشنل میڈیا اور انٹرنیشنل میڈیا نے بھی رپورٹ کیا ہے۔ زین علی نے پچھلے دنوں ایک رپورٹ بنائی تھی اور میں نے عرب نیوز کے حوالے سے آپ کو ساری چیزیں بتائی تھی۔ اچھا، اب بات کر لیتے ہیں جی وہ آٹو فکسیشن جو سسٹم ہے سندھ ہائی کورٹ کا۔ تو میں نے کل بھی اور آج بھی آن لائن سسٹم اور دیگر چیزوں کو، چونکہ میں ہائی کورٹ کرتا ہوں تو میں نے اس کو پورا کھنگالا ہے۔ تو 19 اکتوبر کی تاریخ آ رہی تھی، لیکن جب سسٹم کے اوپر ڈالا ہے تو وہ تاریخ نہیں آ رہی، اور کاز لسٹ کے اندر بھی وہ تفصیلات اس کی اس طرح بیان نہیں کی جا رہی۔ تو پھر میں نے جو یوں کہہ لیجیے کہ مینول طور کے اوپر چیک کیا ہے کہ سندھ ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں ان کی کاز لسٹ 3 دن پہلے اور 2 دن پہلے بنتی ہے۔ تو وہ کاز لسٹ کے اندر بھی جو ہے وہ بانی ایم کیو ایم کا یہ والا کیس نثار پمر صاحب کا 4997/2022 یہ نہیں آ رہا۔ یہ کہا جا رہا تھا کہ چیف جسٹس احمد علی ایم شیخ صاحب سنیں گے، تو ان کی کاز لسٹ کے اندر بھی نہیں ہے، نہ مین اور نہ ایڈیشنل میں۔ اور پھر یہ کہا جاتا تھا کہ جسٹس کریم خان آغا کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ بھی اس درخواست کو سن سکتا ہے، تو وہ بھی میں نے چیک کیا ہے، وہ بھی نہیں آ رہا۔ اور آٹو فکسیشن سسٹم کے اندر جب میں نے آن لائن چیک کیا تو پتہ چلا کہ اس کیس کے حوالے سے نیکسٹ ڈیٹ جو آٹو فکسیشن سسٹم کے تحت آتی ہے وہ بھی نہیں آ رہی۔ تو ہوتا ہے، اور میرا خیال ہے کہ مجھ سے بہتر آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی چیزوں کے اندر جب پالیسیز مختلف ہوں، اور آپ کو پتہ ہے کہ جی اسلام آباد کے اندر بھی جو شناختی کارڈ والا کیس ہے بانی ایم کیو ایم کا، اس میں بھی کیا ہوا، اور نادرا حکام نے اور منسٹری انٹیریئر نے کیا جواب دیا ہے کہ جی بانی ایم کیو ایم جو ہے ان کے ریکارڈ کے مطابق جو ہے وہ شہری نہیں ہے، کیونکہ نادرا جب بنا تھا تو اس سے پہلے کا بانی ایم کیو ایم کا شناختی کارڈ ہے، اور اس کے بعد جو توسیع نہیں ہوئی نیا شناختی کارڈ نہیں آیا۔ تو اس طرح کی چیزیں ہیں، اس کو آپ ڈیلے ٹیکٹس بھی سمجھ سکتے ہیں، کہا جا سکتا ہے، یا عدالتی نظام کے اندر بہرحال یہ کہا جا سکتا ہے عدالتی جو فورمز ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جی چونکہ کیسز کی سماعت جو ہے وہ مقرر ہوتی ہے، اور جو نئے کیسز ہوتے ہیں وہ لمبی تاریخیں دی جاتی ہیں، اور جو پرانے کیسز ہوتے ہیں جتنا پرانا کیس ہوتا ہے اس میں کم تاریخ دی جاتی ہے، اور چونکہ یہ نیا کیس ہے تو اس میں لمبی لمبی تاریخ دی جا رہی ہے۔ خالد ممتاز صاحب اس میں نثار پمر صاحب کے وکیل ہیں۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ خالد ممتاز صاحب جو ایک ارجنٹ اپلیکیشن دائر کرتے ہیں یا نہیں، یہ خالد ممتاز صاحب نے اس کا فیصلہ کرنا ہے، تو یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ خالد ممتاز صاحب سے بات ہوتی ہے تو یہ کہتے ہیں کہ وہ پوری طریقے سے تیار ہیں کہ جی وہ اس آئینی درخواست کے اندر آرگیو کریں گے اور بتائیں گے کہ جی بانی ایم کیو ایم پر جو عائد پابندی ہے وہ غیر قانونی ہے، اور نثار پمر بھلے سے وہ ایک عام شہری ہی کیوں نہ ہو، ان کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ یہ آئینی درخواست دائر کر سکتے ہیں۔ تو یہ تازہ ترین اپڈیٹس تھیں۔ اس سلسلے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور طے کیجیے گا۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے۔ جانے سے پہلے ایک ریکویسٹ ہے کہ جی اگر آپ نے کرنٹ افیئرز ود بلال اور نئی کھوج کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، براہ کرم سبسکرائب، شیئر، لائک اور بیل آئکن کو لازم پریس کیجیے گا۔ خدا حافظ۔